बागंदर पापोर के लोगों ने आज इलाके में तजवीज़ करदा पुलिस कॉलोनी तामीर किए जाने पर बरहमी का इजहार करते हुए इंतज़ामिया के खिलाफ एहतजाज किया। लोगों का कहना है कि अगरचे ये ज़मीन खालिस सरकार है, ताहम बेशतर ज़मीन हमारी मिल्कियत है और ख़ासकर ये रिहायशी इलाका है। उनका कहना था कि कुछ वक्त कबल हमने MLA पापोर हसनैन मसूदी को भी इस बात से आगाह किया और उन्होंने डिप्टी कमिश्नर पुलवामा से इस हवाले से बात करते हुए हमें यकीन दिलाया कि हमने सरकार से बात करके इस कॉलोनी को कहीं और मुंतकिल करके मुतबादिल ज़मीन फराहम करने का वादा किया है। ताहम आज सरकार की जानिब से यहाँ कुछ ज़मीन की तारबंदी करके हमें ये बताया गया कि यहाँ एक बिल्डिंग तामीर की जाएगी। लोगों ने कहा कि हम पुलिस कॉलोनी की तामीर के खिलाफ नहीं हैं, बल्कि हमारा सिर्फ इतना मुतालबा है कि जिस तरह लेथपोरा में पुलिस कॉलोनी की तामीर रिहायशी इलाके से दूर की गई, वैसे ही इस कॉलोनी को हमारे रिहायशी इलाके से कहीं और मुंतकिल किया जाए और इस इलाके में जो हमारी मिल्कियती ज़मीन है वो हमारी आने वाली नस्ल के लिए रिहायशी मकान तामीर करने की गर्ज से मुख्तस रखी जाए। MLA पापोर हसनैन मसूदी ने इस हवाले से बात करते हुए कहा कि आवाम का मुतालबा जायज़ है और मैंने पहले ही इस हवाले से सरकार और इंतज़ामिया से बात की है और मुझे उम्मीद है कि इस तजवीज़ करदा पुलिस कॉलोनी के लिए रिहायशी इलाका से दूर किसी दूसरी जगह का तयन बहुत जल्द किया जाएगा। यहाँ जो ये ज़मीन का टुकड़ा लगभग एक 50 कनाल या 60 कनाल पर मुश्तमिल है, ये पिछले 1900 से लगभग 100 साल से हमारे कब्ज़े में है। हमारे आबा अजदाद की से भी उनके पास भी ये ज़मीन थी। हम इसमें आबी फसल धान उगाते थे, लेकिन बदकिस्मती से इसमें पानी जब सैलाब आ गया, सैलाब के बाद इसमें पानी ही बाहर नहीं निकला, तो फिर हमें उसके बाद ये बंद हो गया। तो उसी अवस्था में हमारे यहाँ इसमें रोशनी एक्ट भी लागू हो गया। तो फिर हमने समझा ये मिल्कत है हमारी, पूरी मिल्कत है। तो फिर हमने इसमें भराई शुरू कर दी, जबकि एक कनाल पर लगभग 15 लाख से 20 लाख रुपए एक कनाल पर हमें लग गया। 9 फुट इसमें भराई कर दी हमने। तो फिर अब हमने इसको चेंज किया था, अब हमने इसमें सब्ज़ी वगैरह उगानी शुरू कर दी थी। लेकिन बदकिस्मती से हमें और इसमें कुछ ऐसे ज़मीन है, 10-12 कनाल ऐसी भी ज़मीन है जो कि बया में मिल गई है, जिसका बया भी मुकम्मल कागज़ भी है लोगों के पास। तो अब ये हमें यहाँ पता लग गया है कि यहाँ कोई पुलिस वाले कोई कॉलोनी यहाँ बना रहे हैं, तो जो हमारी और दूसरी बात यह है कि ये आसपास हमारे जो रहायशी ज़मीन है, हमारे जो ज़मीन इस आसपास है, मैक्सिमम ज़मीन जो साफरा लैंड है, इस पर हम कोई भी कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते। अब यही ज़मीन का टुकड़ा ये 50-60 कनाल है, जिस पर हम आगे अपनी जो भी कोई कंस्ट्रक्शन कर सकते थे वैसी पर कर सकते थे। कोई अल्टरनेटिव हमारे पास। और ये ज़मीन जो है ये सिर्फ 15 मरले 10 मरले लोगों में बिटी हुई है। किसी के पास 10 मरले है, किसी के पास 5 मरले हैं, उससे ज़्यादा नहीं है। ये रेवेन्यू अथॉरिटी से भी आप वेरीफाई कर सकते हैं कि ये ऐसे ही बिटी हुई है ज़मीन है। लेकिन बदकिस्मती से हमें समझ नहीं आता है कि यहाँ आसपास भी ज़मीन है, कोई मौजूद ज़मीन। ये इन्होंने पुलिस कॉलोनी यहाँ अगर बनाई तो यहाँ इस रहायशी जो इधर प्लाट है, बाकी लोग रहते हैं, उनके लिए भी मुश्किलें हो जाएगी। तो बाकी जो इसके लिए हमने फिर अपने अथॉरिटी हमारे असेंबली मेंबर साहब से भी हमने रुजू किया। उन्होंने बहुत कोशिश की है और वो डिप्टी कमिश्नर साहब से मिले, वो इवन चीफ मिनिस्टर साहब से भी बात की, डिविजनल कमिश्नर साहब से बात की है। तो उन्हें बिल्कुल यकीन दिलाया, उन्हें बिल्कुल विश्वास दिया DC साहब ने कि हम इस पर उसको चेंज करेंगे किसी और जगह। हालांकि उन्हें MLA साहब ने ये भी बताया, मैंने उनको जगह का भी तयन किया कि कहाँ आप शिफ्ट करो। तो उन्हें बोला कि हमने मुकम्मल किया है, DC साहब से मुकम्मल बात हो गई है। इवन तहसीलदार को भी मैंने उसको भी इंस्ट्रक्शन हो गई है। लेकिन बदकिस्मती ये आज यहाँ आ गए हैं, ये बोल रहे थे हम इसकी ज़मीन इसको काम शुरू स्टार्ट करेंगे। तो तार बिछाई है यहाँ। तो हम ज़बरदस्त प्रोटेस्ट करते हैं कि हमें अगर ये ऐसा होगा तो हम ऐसा नहीं करने होंगे। अगर यहाँ कुछ भी होगा, अब आप क्या चाहते हैं? अब हम कहिए कंस्ट्रक्शन यहाँ नहीं होनी चाहिए, कहीं और दूसरी जगह इनको दे दे। तो हमारी यही इतनी ही ज़मीन है इधर, तो हम कहाँ जाएंगे? हमारी जो भी बढ़ेंगी इधर पॉपुलेशन, वो आगे कहाँ जाएंगी? फिर उनके लिए कहाँ हम जाएंगे? कहाँ से प्लाट? उधर से हमारा ग्रिड स्टेशन ने भी 400-500 कनाल ले लिए। इधर से हमारा सब कुछ, इधर जाफरान लेक भी, उस पर भी है। तो अब यही टुकड़ा है ज़मीन का, ये प्रॉपर टाउन में आता है, वार्ड नंबर 1 में ये ज़मीन है। तो आसपास है, कहीं साइड में ले सकते हैं और वो उन्होंने तयन भी किया है लैंड का, वहाँ इनको दे सकते हैं। क्योंकि ये जो ज़मीन के बारे में जो अभी हमने हमारी साथी ने बताया है, ये बिल्कुल दुरुस्त है। इसके अलावा हमारे एक और दरख्वास्त है कि चूँकि आप देख सकते हैं, इसका आप अंदाज़ा भी लगा सकते हैं, इसको दाएं बाएं हर जगह ये इसमें रहाइश आती है। इसमें पहले ही कंस्ट्रक्शन हो चुकी है।
اس کے علاوہ ہمارے پاس اور کوئی آلٹرنیٹو نہیں ہے. ہم گورنمنٹ سے نہیں کہتے ہیں کہ ہم اس پر بین ہم اس میں کچھ بھی مت کرو, لیکن وہ ایسی جگہ کہیں دوسری جگہ ٹاؤن کے باہر لے سکتے ہیں وہ, کیونکہ رہائش میں یہ ایسا کرنا ممکن نہیں ہے. رہائش کے لیے یہ وبال جان ہوگا. اس لیے جس طرح لیت پور میں انہوں نے پولیس کالونی دوسری جگہ پر منتقل ہے رہائش کے باہر, یہ آرام سے انہوں نے کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں, ہمیں بھی کوئی اعتراض نہیں ہے, وہ کہاں بھی لے سکتے ہیں, لیکن یہ محدود ہے صرف اس کے لیے کہ تاکہ اس میں ہمارے مزید ہماری آنے والے نسل کے لیے کوئی 10 مرلہ 15 مرلہ کے لیے تاکہ موزوں رہے گا ان کے لیے کنسٹرکشن کے لیے. مسعودی صاحب, آج باگندر میں جو پروٹیسٹ لوگوں نے کیا ہے اس حوالے سے آپ بتائیے کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ آلریڈی ہم نے یہ نوٹس ایم ایل اے موصوف کی نوٹس میں لایا ہوا ہے اور انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے بات کر کے اس کے لیے متبادل جگہ فراہم کی جائے گی اور اس تجویز کردہ پولیس کالونی کو ریزیڈینشیل ایریا میں تعمیر نہیں کیا جائے گا, کیونکہ وہاں پہ تار بندی ہو چکی ہے اور ان کے جو خدشات ہیں اس کو لے کے کل انہوں نے احتجاج کیا. کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے اور کیا پیغام رہے گا لوگوں کے؟ یہ معاملہ پہلے ہی میری نوٹس میں آ چکا ہے اور ان کا جو موقف ہے وہ جائز ہے. میں نے پہلے جو ہمارے ایڈوائزر صاحب ہیں ان کے ساتھ اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ یہ معاملہ اٹھایا. دیکھیے پامپور کی بڑی سمسیا ہے. پامپور کا ایک معاملہ یہ ہے کہ ہم پامپور کے جو وہاں کے یہاں رہنے والے ہیں تو ان کو ہم سیفران لینڈ پر منع کرتے ہیں, وہاں پر ان کی اجازت نہیں دیتے ہیں تعمیر سے. اب جو کچھ بچا کچھ ہے وہ تو یہی ٹاؤن ہے, ٹاؤن کے بیچوں بیچ جہاں پر بھی کچھ ریزیڈینشیل ایریاز ہیں جو کنورٹ ہو سکتے ہیں, جو ڈیولپ ہو سکتے ہیں ٹو ریزیڈینشیل ایریاز, تو اس پس منظر میں مطالبہ جائز ہے. اور دوسری بات ہے اس کو یہ مانا جاتا ہے کہ یہ سرکاری زمین ہے. سرکاری زمین ہے نہیں بلکہ ان کے پوزیسو رائٹس ان کے ہیں, ڈکلیئرز ٹوگیدر جو ان کے ہیں, بلکہ ریفلیکٹ کے ہو گئے ہیں جو ہمارے ریونیو ریکارڈ. تو اسی وجہ سے میں نے یہ جو میں جب دیکھا کہ جو مطالبہ ہے وہ جائز ہے, ان کا جو احتجاج ہے وہ بھی جائز ہے, تو میں نے ڈسٹرکٹ سے جیسے میں نے آپ سے گزارش کی وہ میں نے اور مجھے یقین دہانی ملی ہے کہ وہاں کا متبادل کوئی ایکسپلور کیے جائیں گے آپشنس. دوسری بات یہ ہے کہ جو بھی متعلقہ محکمہ اس کو یہ جاننا چاہیے ابھی کوئی آرڈر ہوا نہیں ہے تو تار بندی کی بات ہی نہیں. یہ آرڈر کمپلیٹ اتھارٹی کو اگر ہو بالفرض محال کہیں پر بھی زمین سرکاری زمین کسی کو منتقل ہو اگر مانا جائے سر تو اس کا ایک پراپر آرڈر ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ خود اپنی مرضی سے تار یا باقی کنسٹرکشن نہیں کر سکتے جب تک کہ وہ مطابقت نہیں رکھتی ہو بلڈنگ بائی لاز کے ساتھ. تو یہ چونکہ ڈی صاحب نے یہ بھروسہ دیا ہے اور باقی حکام نے بھروسہ دیا کہ ہم یہاں پر یہ نہیں کریں گے, یہاں پر یہ جو تجویز ہے تجویز اس کو عملی جامہ نہیں پہنچائیں گے اور ہم کسی اور جگہ متبادل کوئی جگہ دیں گے. اور مجھے امید ہے کہ کوئی آپشن دیکھا جائے گا کہاں پر ہوگا جو بھی مضافات میں ہوگا لیکن جو کہ بستی میں نہ ہو, تاکہ یہ جو ان کا جو احتجاج ہے اس احتجاج کا پورا نوٹس لیا جائے گا اور جو مطالبہ ہے وہ منظور کیا جائے گا. تو پہلے ہی اٹھا ہوا یہ معاملہ لیا ہوا ہے تو پچھلے کئی ہفتوں سے جب میرے یہ نوٹس میں آ گیا ہے کہ ایسی کوئی تجویز ہے. تو لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ یہ جو رہائشی علاقہ ہے اس میں پہلے سے ہی اگرچہ روشنی ایکٹ کے تحت جو زمین ہے اس کا انتقال ہمارے نام ہوا, اس کو کاشت کیا گیا اور اس میں کچھ ملکیت زمین ہماری ہے, تو ہماری آنے والی نسل کے لیے یہ جو زمین ہے اس پہ مکانات تعمیر کیے جائیں گے. لیکن اس رہائشی علاقے کے بیچوں بیچ اگر پولیس کالونی تعمیر کی گئی یہ ہمارے لیے باعث عذاب بن سکتا ہے. تو کیا یقین دہانی کرائی جائے گی آپ کی جانب؟ جی بالکل یہ صحیح ان کا کہنا ہے. میں نے پہلے کہا کہ موقف ان کا جو ان کا جائز ہے یہ تو بالکل جائز ان کا مطالبہ ہے. اس لیے میں ان کے ساتھ میں عوام کے ساتھ ہوں اور میں عوام کے جو ان کا مطالبہ ہے ان کا جو موقف اس کی پوری تائید کرتا ہوں. اسی وجہ سے میں نے جو ہمارے جو سی ایم صاحب کے ایڈوائزر ہیں ان کی نوٹس میں بھی لایا, جو ہمارے ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمیشنر ہیں انہوں نے مجھے یقین دلایا ہے کہ کیونکہ انہوں نے سمجھ لیا کہ دیکھیے سیفران ایکٹ کے تحت پامپور کے جو رہنے والے ہیں تو وہ کہیں پر مکانات میں ان کو قدغن لگی ہے, کوئی پابندی لگی ہے, وہاں مکانات نہیں بنا سکتے. اب جو کچھ بھی بچا ہے وہ تو یہی زمین ہے باگندر والی زمین, تو اس کو بھی ہم کسی تصرف میں نہیں لا سکتے. تو مجھے مجھے یقین ہے کہ جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے وہ معاملے کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے موقف کو جو اس کے میرٹ کو سمجھتے ہوئے آپشن اور کو ہی دیکھے گی. اگر پامپور میں کرنا ہے جو ایک فیصلتی پولیس کی ہے اگر یہ کرنی ہے تو کہیں اور جو ہے پامپور کے اطراف میں ہو, پامپور ٹاؤن میں, اور وہ بھی آبادی کے بیچوں بیچ نہ ہو تاکہ یہ جو آبادی کا یہ جو رقبہ ہے یہ محفوظ ہو اور یہ جو آنے والی جو ہماری جنریشن ہے ان کے تصرف میں آئے. کیونکہ یہاں ہم اور ایگریکلچر کا ہم افورڈ نہیں کر سکتے ہیں جو سیفران لینڈ ہے اس پر جو بھی ہے وہ یہی ہے.
बिल्कुल मैं तायद में हूँ और मैं इसके लिए पूरा साथ करके अमर रहूंगा और मेरा साथ आवाम के साथ होगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया।